अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रूहानी वज़ाइफ चैनल लाया आपके लिए एक दो नामों का बहुत ही ख़ास तरीन वजीफ़ा। आपको अगर मुलाजमत नहीं मिलती, आपकी कोई भी जायज़ ख्वाहिश पूरी नहीं होती है, तो अब घबराना छोड़ दीजिए, परेशान होना छोड़ दीजिए, क्योंकि रूहानी वज़ाइफ चैनल आपके लिए बहुत ही ख़ास अमल लेकर हाजिर हुआ है। इस अमल की बरकतें आप अपनी आँखों से देखेंगे। अल्लाह पाक इस अमल की बरकत से आपको बहुत ही जल्द अमीरो कबीर बना देगा। आप पर पैसों की बारिश होगी, पैसों की बरसात होगी, और पैसा तो आपके पास इस तरह से आएगा कि जिस तरह से पानी ऊंचाई से नीचे की तरफ आता है। तो आपने ये अमल ज़रूर करना है। अल्लाह पाक इस अमल की बरकतें आपको बहुत जल्द अता फरमाएगा। तो रूहानी वज़ाइफ चैनल जो अमल लेकर आपके लिए हाजिर हुआ है वो आपके साथ शेयर करूंगी। उससे पहले मैं अपने तमाम उन नए आने वाले व्यूअर्स से गुजारिश करूंगी जो अभी भी हमारे चैनल पर नए आए हैं कि हमारा चैनल रूहानी वज़ाइफ को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हज़रत सैयदना बशर हाफी रहमतुल्लाह अलैह एक शख्स से मिले जो नशे में धुत था। वो शख्स आप रहमतुल्लाह अलैह के हाथ चूमने लगा और आपको ए मेरे सरदार, ए अबू नसर कहने लगा। आपने इसे ऐसा करने से ना रोका। जब वो चला गया तो आपकी आंखें भर आईं और फरमाने लगे, एक शख्स दूसरे को नेक गुमान करके इससे मोहब्बत करता है। हो सकता है मोहब्बत करने वाला निजात पा जाए, लेकिन इसके महबूब का ना जाने क्या अंजाम हो। तो रूहानी वज़ाइफ के प्यारे नाजरीन, बुजुर्गान दीन के अक़वाल व अफ़आल और वज़ाइफ से हमारे लिए सीखने का बहुत कुछ सामान होता है। हज़रत सैयदना बशर हाफी रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह पाक के नेक बंदे और इसके वली कामल थे। इन्होंने जो कुछ फरमाया वो इनकी आजिज़ी थी, मगर हमें इस बात पर ज़रूर गौर करना चाहिए कि नेकों की वज़ा इख्तियार करने और बज़ाहिर नेक नज़र आने के सबब बसा औक़ात लोग हमारे साथ भी मोहब्बत के मुख्तलिफ अंदाज अपनाते हैं। हमारे हाथ चूमते, हमारे सामने हाथ बांधे खड़े होते और कभी हमारे पीछे हाथ बांधकर चल रहे होते हैं। अज़ खुद ही हमारे किसी काम को करने या हमारे ही सौंपे हुए काम को करने में अपने लिए सादत तसव्वुर करते हैं। कई लोग हमें अपनी अशिया दूसरों के मुकाबले में सस्ते दामों में बेचते हैं, जबकि कुछ दुकानदार तो हमारी मोहब्बत में पैसे ना लेने की जिद भी करते हैं। मगर कभी हमने ये सोचा कि क्या हम वाकई नेक हैं? क्या हमारे दिल वाकई खौफे खुदा और इश्क़े मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लबरेज हैं? चुनाचे ऐसी मुनाफ़िक़त कभी भी इख्तियार ना कीजिए। हज़रत सैयदना अहमद बिन मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, लोगों का तुम्हारे बारे में खौफे खुदा से डरने या रात में इबादत करने का गुमान हो तो इनके हुस्ने ज़न पर पूरे उतरो। ऐसा मत बनना कि लोग तुम्हें नेक समझें और तुम्हारे मामला इसके बरअक्स हो। तो रूहानी वज़ाइफ के प्यारे नाजरीन, जब भी आपको कोई आमाल बताए जाएं तो लोगों को ना बताते फिरें कि हम तो सारी रात इबादत करते हैं, सारी रात ये वजीफ़ा करते हैं, अल्लाह पाक ने हमें इतना अता फरमाया है, अल्लाह पाक ने हमें उतना अता फरमाया है। तो कभी भी ऐसी बात ना कीजिए, इससे ये होगा अल्लाह पाक आपसे वो तमाम चीज़ें छीन लेगा। अपनी अगर अल्लाह पाक ने आपको इज़्ज़त अता फरमाई है, लोगों के सामने ज़ाहिर ना करें बल्कि उनके सामने मुअतबर बन जाएं। और इसके अलावा दिन रात वुज़ू में रहिए कि जो बंदा बावुज़ू हालत में रहता है अल्लाह पाक उस पर रहमत के दरवाजे खोल देता है। और बेहतरीन वुज़ू क्या है कि ऐसा कोई बंदा नहीं जो बेहतरीन तरीके से वुज़ू करे, फिर आसमान की तरफ निगाह उठाकर कहे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और इसके लिए जन्नत के दरवाजे ना खोल दिए जाते हों, फिर वो जिस दरवाजे से चाहे दाखिल हो। लोग आजकल बहुत परेशान हैं, कोई मुलाजमत की वजह से, कोई अपने जायज़ मकसद को पूरा करना चाहता है, कोई ये चाहता है अल्लाह पाक उनको बिन मांगे अता फरमा दे। आपकी हर ज़रूरत
ہر مقاصد کے حل کے لیے روحانی وظائف چینل آپ کے لیے ہر وقت حاضر ہے، آپ کے لیے وظائف لے کر آتا ہے۔ تو آج جو وظیفہ روحانی وظائف چینل آپ کے لیے لے کر حاضر ہوا ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، اس عمل کو کس طریقے سے کرنا ہے، آپ کیا کریں، ورد بنا لیں، صبح سے شام ایک دن منتخب کر لیں، کسی بھی ایک دن جب آپ کے دل میں کوئی بھی جائز مقصد ہو، آپ نیت کریں صبح کے وقت کہ آج اس مقصد کے لیے میں نے یہ عمل کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ تسبیح کو ہاتھ میں رکھیں اور یا حنانو یا منانو کو تسبیح پر 1000 مرتبہ پڑھیں، اول آخر 3 بار درود پاک، سورج غروب ہونے سے پہلے 1000 کا عدد پورا کر لیجئے، اور پھر آپ نے کیا کرنا ہے، مغرب کی نماز کے وقت دعا مانگنی ہے اس طرح سے، یا باری تعالیٰ میں نے جو یہ الفاظ پڑھے، میں نے جو تیرا نام سے تجھے پکارا ہے باری تعالیٰ، میری فلاں مقصد، فلاں ضرورت، فلاں حاجت کو پورا کر دے۔ اب کیا ہوگا، اس عمل کی برکت سے ملازمت نہ ملتی ہو، ملے گی، اگر کوئی مقصد پورا نہ ہوتا ہو، ہوگا، اللہ پاک آپ پر پیسہ بارش کی طرح برسا دے گا، اور انشاءاللہ العزیز آپ کو اتنا عطا فرمائے گا کہ آپ اس راضی ہو جائیں گے۔ اور جب بھی اللہ آپ کو عطا فرمائے تو اللہ کی راہ میں خرچ ضرور کیجئے۔ پھر سے سن لیجئے آپ نے کیا کرنا ہے، اللہ پاک کے نام یا حنانو یا منانو، ان دونوں ناموں کو آپ نے 1000 کی تعداد میں پڑھنا ہے، اور اول آخر آپ نے درود پاک 11 مرتبہ، 7 مرتبہ، 3 مرتبہ، اور نیت کر لیں جو بھی آپ کے دل میں جائز مقصد ہے، جو بھی دل میں خواہش ہے، کوئی بھی جاب حاصل کرنا چاہتے ہیں، کوئی بھی نوکری حاصل کرنا چاہتے ہیں، جتنا مرضی آپ کاروبار بنانا چاہتے ہیں، وہ جائز مقصد اپنے دل میں رکھتے ہوئے یہ نیت کریں، انشاءاللہ العزیز آپ دیکھیں گے اللہ پاک اس وظیفے کی برکت سے آپ کو بہت جلد بہترین روزگار عطا فرما دے گا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا عمل، ہمارا آج کا روحانی وظیفہ جو روحانی وظائف چینل آپ کے لیے لے کر حاضر ہوا ہے۔ تو میرے جن بہن بھائیوں نے خصوصی دعا میں حصہ لیا ہے، اللہ پاک آپ سب کی تمام جائز حاجتوں، تمام جائز مرادوں کو پورا کر دے، اور آپ سب کو اپنی جناب سے بے شمار رزق عطا فرما دے۔ اسی طرح سے ویڈیو کو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور میرے جن بہن بھائیوں نے دعا میں حصہ لینا ہے، ضرور اپنا نام نیچے کمنٹ باکس میں جو صرف اور صرف آپ کے لیے بنایا گیا ہے، کمنٹس باکس میں ضرور اپنا نام لکھیں اور اپنے مسائل ہم سے ڈسکس کریں۔ اگر آپ لوگوں نے کسی نے بھی جادو یہ وغیرہ کی کارڈ کروانا چاہتے ہیں تو اپنا نام، اپنی والدہ کا نام لکھ کے سینڈ کر دیں آپ کے لیے، اور ساتھ میں ہدیے کے طور پہ آپ کو کم از کم 1000 مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھنا ہوگا۔ تو انشاءاللہ عز و جل آپ کے ہر مسئلے کی کارڈ کروا دی جائے گی۔ ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ، فی امان اللہ۔